वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। और अब आपकी मुलाकात करवानी है मोहम्मद तालिब राजा साहब से, जो कि एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और फॉर्मर जॉइंट सेक्रेटरी हैं हाई कोर्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी बेंच के। इनसे बहुत सारी गपशप करनी है। वेलकम, अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। जी अस्सलाम वालेकुम अनीक भाई। कि आप सबसे पहले ये बताएं कि ये जो बार एसोसिएशन जी, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन तो नेशनल बार तो पिंडी बार तो ऐसा, ये बार एसोसिएशन ये इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है और इसका काम क्या होता है? अनीक भाई, सबसे पहले तो आई एम वेरी ग्रेटफुल कि आपने यहाँ पे मदऊ किया और इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक पे लोगों को जानने का मौका दिया। और इसमें यह कि ये बार काउंसिल जो हैं बेसिकली एक डेलिब्रेटिव टाइप असेंबली समझ लें लॉयर्स की जो है, और ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जो लॉयर्स को जो भी उनकी राइट्स हैं और उनको हाईलाइट करना, उसके ऊपर नई लिटिगेशंस जो लॉयर्स के हैं लॉ के अंदर उसको करना। इसके अलावा लॉ जो बार एसोसिएशंस हैं ये जहाँ पे लॉयर्स का इतना ख्याल रखती हैं, उसके साथ साथ ये जो लिटिगेंट्स हैं उनके भी राइट्स को, अगर किसी के साथ कोई वकील की तरफ से ज़्यादती हो जाती है या किसी किस्म का कोई वो सेटिस्फाइड नहीं है, और अगर वो बार काउंसिल के साथ कोई भी शिकायत करता है या यस, तो वो उसके अंदर यानी वो आम आदमी भी जो भी लिटिगेंट्स है जिसको भी है प्रॉब्लम, तो उसके ऊपर भी बार से जो है हमारी एसोसिएशंस ये बाकायदा तौर पे एक कार्रवाई अमल में लाई जाती है और उसके भी राइट्स का ख्याल रखा जाता है। मसलन क्या, मैंने एक लॉयर किया, उसने मेरा केस लड़ा और मैं उससे सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मुझे लगता है उसने मेरे साथ कुछ गड़बड़ की, कोई गलत बयानी की या कुछ गलत चार्ज किया, तो मैं क्या करूं? मैं अपने आप पंजाब जो हमारे लाहौर में इसका हेड ऑफिस है पंजाब बार काउंसिल का, आप वहाँ पे उसके अगेंस्ट कंप्लेन कर सकते हैं उस लॉयर लॉयर के अगेंस्ट। और आपका जो भी राइट जो है जिसको नुकसान पहुँचा है या आप सेटिस्फाइड नहीं हुए उससे, तो आपको बाकायदा तौर पे वह सुना जाएगा और एक कमेटी बैठेगी। अच्छा, लोग करते हैं ऐसी कंप्लेंट्स आती हैं? बिल्कुल ऐसी आती हैं। और ये तो आप तो पंजाब के ऑब्वियसली पर्सपेक्टिव बात कर रहे हैं, लेकिन ये थ्रू आउट पाकिस्तान। और बार एसोसिएशंस जो हैं ये तो इंडिया में भी बड़ी स्ट्रॉन्ग है, थ्रू आउट द वर्ल्ड इसका कॉन्सेप्ट जो है ये बड़ा फ्रूटफुल रहा है इसके रिजल्ट। जब किसी बार के किसी पोर्टफोलियो पे आप इलेक्ट हो जाते हैं तो फिर तो वो वाला काम तो अपनी प्रैक्टिस तो इफेक्ट नहीं होती है, उसका अपना एक चस्का नहीं, प्रैक्टिस तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती है, नो डाउट इसमें, लेकिन उसमें यह है कि आपके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपको अपने प्रोफेशन के साथ फेयर होने के लिए, सिंसियर होने के लिए इतना टाइम ज़रूर निकालना चाहिए, साल 2 साल, कि आप वकला के लिए उनकी बेहतरी के लिए जो इक़दाम कर सकें वो करें, ताकि उससे माशरे के ऊपर भी एक पॉजिटिव इफ़ेक्ट आए। अच्छे लॉयर्स जो भी बार्स अच्छे लॉयर्स पैदा करती हैं, अच्छे लॉयर्स आगे आते हैं, तो आपके लॉ के अंदर आपके सिस्टम उतना ही मजबूत होता है और लोगों तक भी इंसाफ बड़ी आसानी से उनको भी वो मैसर होता है। मतलब एक सेटिस्फैक्शन एलिमेंट इसके अंदर है। यस, अदरवाइज वक्त तो एक्स्ट्रा सर्व होता ही है। एक्स्ट्रा सर्व होता है। राज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राइजिंग पाकिस्तान में एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो तैयार हो जाएं मेरे वो व्यूअर्स जो खुद या वो अपने बच्चों को लॉ करवाना चाहते हैं, लॉ की फील्ड में भेजना चाहते हैं। उनके लिए राजा साहब के साथ अगले सेशन में मैं कुछ टिप्स लेके आऊँगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि क्या इस वक्त वर्ल्ड वाइड लेकिन पाकिस्तान में भी एक लॉयर का, एक वकील का एज अ प्रोफेशनल क्या फ्यूचर है, क्या रिकमेंडेड है, किस तरह के लोगों को जाना चाहिए, बच्चों में क्या एप्टीट्यूड हो, किस तरह के कॉलेजेस में कैसी पढ़ाई करें, किस तरह की डिग्री लें, ये सारी टिप्स देंगे राजा साहब इस ब्रेक के बाद। राइजिंग पाकिस्तान के सेट्स पे एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। तालिब हमारे साथ मौजूद है, मोहम्मद तालिब राजा, एडवोकेट हाई कोर्ट। और राज साहब आपसे अब हमने कुछ बच्चों के लिए टिप्स लेनी। सबसे पहले तो ये बताइए, मुझे याद है जब मेरी जनरेशन में कोई लॉयर बनता था, बहुत कम मुझे याद है मेरे क्लास फेलोज में लॉयर बने बाद में, और बड़े ज़बरदस्त लॉयर्स बने, बड़े नामी गिरामी लॉयर बने मेरे क्लास फेलोज। लेकिन जब हम इकट्ठे पढ़ते थे शायद ही कोई एक होता होगा जो बड़ा फोकस्ड होगा कि मैंने वकील बनना है या मैंने लॉ में जाना है। मेरी जनरेशन में बस वो बन ही जाते थे किसी तरह। आजकल के बच्चे बड़े फोकस्ड, बड़े क्लियर हेडेड हैं।
تو آپ ذرا کچھ یہ بتائیے کہ ایسا کیا شخصیت میں ایک نوجوان بچی یا بچے کے ہونا چاہیے ایٹ دی ایج آف 15 16 18 20 کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو قانون کی فیلڈ میں جانا چاہیے یا وکالت کی فیلڈ میں جانا چاہیے؟ اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ایک وہ مستقل مزاج ہونا چاہیے، مسلسل وہ اس کے اندر ایک مطلب تسلسل ایک برقرار اس کی شخصیت میں ہو کہ وہ جو بھی کام کرے وہ بھرپور طریقے سے اور بڑی محنت سے کر رہا ہو۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ آج کل یہ پروفیشن اب اتنا اٹریکٹیو ہو چکا ہے کہ اب ماشاءاللہ ہر سال 100+ میں ایک بڑی بارس کے اندر نئے وکلا آ رہے ہیں۔ اور اس میں پہلے تو جو آپ بات کر رہے ہیں، نو ڈاؤٹ 90s میں اور 2000 میں اسپیشلی اس پروفیشن میں ہیوج ڈفرنس وہ کریٹ ہوئے۔ 90s میں آپ کے پاس ایک پنجاب یونیورسٹی ہوتی تھی، ٹھیک ہے، اس کا میرٹ بھی شروع سے ہی وہ ایک بہت اعلیٰ تعلیم کا وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے، اس کو سمجھا جاتا ہے، بڑی ہے بھی ہے، بڑی درسگاہ ہے۔ اور اس کے بعد لیکن آفٹر 2000 ملٹی یونیورسٹیز اس پروفیشن میں انہوں نے قانون کی تعلیم میں اور LLB کے لیے ایڈمیشنز اوپن کیے، تو بچوں کو بہت زیادہ موقع ملا اس پروفیشن میں آنے کا۔ اور اس لیے اور یہ جو ابھی جنریشن آ رہی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل پیورلی مطلب یہ جیسے اس وقت آپ سمجھ لیں کہ انجینئر ڈاکٹرز کا ایک کریز تھا، زیادہ وہ نہیں تھا، بہت زیادہ تھا، اسی طرح اب اس پروفیشن میں بھی پہلے سے ہی بچوں نے سوچا ہوتا ہے کہ ہم نے لائر بننا ہے۔ اور یہ بیسیکلی اس میں اٹریکشن اس لیے ہے کہ اب لائرز کی بھی بہت زیادہ آگے ملٹی اس پروفیشن کے بھی آگے سب اسپیشلٹیز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو گئی ہیں۔ فار ایگزامپل اب کارپوریٹ لا آ گیا ہے، شپنگ کے حوالے سے ہے، سیول لاس تو پہلے ہی تھے، اور کرمنل یس وہ ایک پورے کیٹیگریز ہے، پھر کارپوریٹ ہے، ٹریڈ مارک کا آ گیا ہے، سارے اس حوالے سے کافی جیسے ڈاکٹر کی اسپیشلائزیشن ہوتی ہے اسی طریقے سے اسپیشلسٹ ہے، کارڈیولوجسٹ ہے، یورولوجسٹ ہے، اسی طرح وکیل بھی پورے اسپیشلائزڈ فیلڈ اسی طرح ہے۔ اور پھر اب اس کو زیادہ بوسٹ اس لیے ملا ہے کہ جیسے باہر کے ممالک میں جیسے ہر بندے کا ایک فزیشین ہوتا ہے ہیلتھ کے لیے، ساتھ ہی اس نے اپنا ایک کنسلٹنٹ بھی رکھا ہوتا ہے لا سے ریلیٹڈ۔ اب ہماری سوسائٹی میں بھی یہ چیز جنم لیتی جا رہی ہے، کیونکہ بزنس لوگوں کے بہت زیادہ ہو رہے ہیں، فیلڈز ملٹی فیلڈز میں، جیسے آگے میڈم بتا رہی تھیں کہ آن لائن یہ بھی پوری اسپیشلائزڈ فیلڈ یہ بھی ہے۔ تو اس لیے اب لائر کی ضرورت بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ پھر لوگ بچے یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی ایلیویشنز ہوتی ہیں، جو بھی ججز ہیں، چاہے ہائی کورٹ کے ہیں، ڈسٹرکٹ کورٹس کے ہیں، ایون سپریم کورٹ تک، وہ سب وکلا اسی ہی فیلڈ میں سے گزر کے LLB کر کے کچھ جو ہر جج کی جو کیٹیگری ہے اس کے لیے ایک مخصوص پریکٹس کا ٹائم پیریڈ ریکوائر ہے، وہ فلفل کرنے کے بعد ہی وہ جوڈیشری سائڈ پہ آ سکتے ہیں۔ یہ بھی بچوں کو بہت اٹریکٹ کر رہی ہے۔ LLB تو ہو گیا نا کہ جیسے MBBS کیا سر، تو جیسے کہتے ہیں MBBS کافی نہیں ہے، آپ کو فوری طور پہ آگے FCPA SFRCP مطلب ڈاکٹروں کی بھی آگے پھر وہ پڑھتے ہی رہتے ہیں۔ وکیلوں کا کیا سین ہے LLB کے بعد؟ اسی طرح سے پھر آپ کیا ریکمینڈ کریں گے کہ LLB کر کے فوراً پریکٹس کریں یا اسپیشلائز کریں، کہ وہ کیا سین ہے؟ دیکھیں LLB کے بعد تو آگے اسی طرح کافی ڈفرینٹ اس میں اسپیشلٹیز کی ہیں، LLM کرنا پڑتا ہے، اس میں آپ جس بھی فیلڈ میں کرنا چاہیں۔ لیکن تھوڑا سا MBBS اور لاء کے اندر ابھی تک یہ فرق ہے کہ بیسیکلی جتنی پریکٹس لاء میں پریکٹس بہت ضروری ہے۔ ہمیشہ جو پروفیشنل اور وکیل ہے پریکٹس کرنے والا، جتنی اس میں آپ پریکٹس کریں گے تو وہ چاہے آپ نے LLM نہیں بھی کیا ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی جو پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہے پاکستان کے اندر ایک اچھے وکیل کے لیے، وہ LLB انف ہے۔ لیکن اس کے بعد اس کو اپنی فیلڈ میں اپنا جو قانون کی وہ جو یہاں پہ ہمارا ایک پریکٹس کا ٹرینڈ ہے، اس میں اس کو بڑا ٹائم دینا چاہیے کہ وہ، لیکن جو لوگ ایک خاص کارپوریٹ میں کرتے ہیں یا وہ کسی NGOs میں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں بیٹھے ہوئے ہیں، بینکس میں بیٹھ کے وہ اپنی لیٹیگیشن کا کام کر رہے ہیں یا باہر ممالک میں جاتے ہیں، ان کے لیے LLM جو ہے وہ کافی فروٹفل ہوتا ہے۔ میں ایک تھوڑا سا شفٹ رائے صاحب اس حوالے سے بھی دیکھ رہا ہوں کہ پہلے ایک وقت تھا کہ ہم دیکھتے تھے کہ لڑکیاں جو وکالت میں آتی ہیں تو وہ خاتون وکیل کا مطلب ہے کہ وہ بس فیملی کیسز ٹائپ کے اندر
कौन से, या जैसे अब मैं देख रहा हूँ कि इवन क्रिमिनल साइड के ऊपर, इवन लीगल कॉर्पोरेट लॉ के अंदर, अब आप पाकिस्तान के किसी भी शहर में आप कचहरी चले जाएं या आप जाके, तो आपको जनरली फीमेल लॉयर्स की एक बहुत बड़ी तादाद नजर आती है जो कि मेन स्ट्रीम लॉ प्रैक्टिस के दूसरे शोबों में भी काम कर रही हैं, विच इज़ रियली एनकरेजिंग। यस एब्सोल्युटली, आप ठीक कह रहे हैं। और उसमें ये है कि अब लॉयर्स तो हैं, जुडिशरी के अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा जजेस आ रही हैं और अच्छे शहरों में, और ये यूनिवर्सिटीज़ में लॉ की में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स और बहुत ज़्यादा आ रही हैं। और ये बड़ा एक, मैं समझता हूँ कि पॉजिटिव और बड़ा अच्छा साइन है कि सम टाइम हमारा, क्योंकि आज भी कल्चर वो है कि सम टाइम अगर कोई फीमेल क्लाइंट है जो लिटिगेंट है, वो शायद मेल के सामने या उस तरीके से इतनी कंफर्टेबल फील नहीं करती हैं, स्पेशली हमारे देहातों से। बिल्कुल, हमारे अभी भी ऐसे बैकवर्ड एरियाज़ हैं, बल्कि इवन शहरों के अंदर भी हमारा कल्चर इस तरीके से है। तो ये भी मैं समझता हूँ कि फ़ीमेल्स के लिए एक बड़ा अच्छा और पॉजिटिव साइन है कि अगर वो बैठी हुई हैं तो कम अज़ कम जो ऐसी घरेलू ख़वातीन हैं जो प्रोफेशनल नहीं हैं या जो इतनी आउटडोर जिनकी एक्टिविटीज़ या जॉब्स वगैरह नहीं हैं, वो भी कंफर्टेबल हो के अपनी उन तक आके अपना जो भी उनका मसला होता है वो आगाह कर सकती हैं और उनको उनसे गाइड ले सकती हैं, उनको हायर कर सकती हैं एज अ काउंसल। पैसा है? जी बिल्कुल है। नहीं, आपके पास तो है, मैं पूछ रहा हूँ कि यंग लॉयर्स जब आते हैं तो कितना, क्या उसके लिए नाम बनाना पड़ता है या स्टार्टअप से ही एकदम से आप पैसा कमाने लगे? पहले तो ये एक चीज़ बहुत ज़्यादा थी कि जो भी सीनियर वकील है सिर्फ उन्हीं के पास पैसा है, यंगस्टर्स के पास नहीं। इसलिए मैंने सवाल किया कि ये तासुर अब, लेकिन अब जो भी नया यंगस्टर्स आ रहे हैं, अगर वो 3-4 साल अपनी फील्ड में अच्छी मेहनत कर रहे हैं और वो घबराते नहीं हैं और वो उसको कंटिन्यू रखते हैं, तो अब तो इतना बड़ा ये मार्केट के अंदर इसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत है कि अब तो 4-5 साल जो वकला की प्रैक्टिस है वो भी कहीं पे लीगल एडवाइज़र और ऐसी पोस्ट पे बैठे हुए हैं। और स्पेशली मैं थोड़ा सा क्रेडिट इसमें इस मौजूदा गवर्नमेंट को इसलिए दूंगा कि इन्होंने जो इंसाफ लॉयर्स फोरम है ILF, ये तश्कील पाया जब अभी ये गवर्नमेंट नहीं आई थी 2010 11-12 उस में, और 10-11 साल में ये इतना मजबूत हो चुका है और इस गवर्नमेंट ने कि जो बहुत से काबिल वकील पिछली सफ़ों में भी बैठे हुए थे वो भी इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए सामने आए हैं। और इसमें भी पिछली सफ़ों में बैठे हुए से क्या मतलब के हमारे यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा इस तरीके से भी है कल्चर के बड़े कॉम्पिटेंट वकील होते हैं लेकिन उनका नाम उस तरह नहीं आ चुका होता सामने। बहुत सारे लोग जो होते हैं, कुछ ऐसे भी हैं कि जो बड़े साहिबान के साहबजादे होते हैं या उनकी जिस तरीके से उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं वो बड़ा फ़र्क होता है उसमें। तो इस ILF के थ्रू वो लोग भी जो हैं वो अकोमोडेट हुए हैं और उन्होंने आके जिस डिपार्टमेंट में गए हैं उन्होंने आके बड़े अच्छे तरीके से अपने केस जो है उनको आर्गो किया, उनको वकील का नाम बनता कैसे? कोई एक केस ऐसा आ जाए उसके क्रेडिट पे बड़ा तो उसका नाम बन जाता है, या क्या ये क्या ट्रिक होती है कि अच्छा जी ये इस वकील का बड़ा नाम है? इसमें हर प्रोफेशन में ऐसे होता है, लेकिन इस प्रोफेशन में नो डाउट मेहनत एक अपनी जगह पे है ही है, लेकिन इसमें आपकी लक बड़ी मैटर कर रही होती है। सम टाइम आप बहुत थोड़े अरसे में, वही आप वाली बात है कि आपको 1-2 अच्छे वकील केसेस मिल गए, और स्पेशली आपको जो भी सिटिंग गवर्नमेंट हो या किसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ के या किसी एक ऐसे बड़े आदमी के मिल गए कि जिसको मीडिया ने इतना हाईलाइट कर दिया कि वो ऑटोमेटिकली या किसी के मिल गए। तो किसी बड़े बिजनेस का या कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आप देखें तो शायद किसी बहुत बड़े बिजनेस का आपको अकाउंट मिल गया या आपने केस कर लिया, तो उससे भी बहुत फ़र्क पड़ जाता है। तो ये कि लक भी अपनी जगह पे होती है। राज साहब हमारे साथ मौजूद है राइजिंग पाकिस्तान में। वक्त है एक छोटे से ब्रेक पे जाते हैं और अभी आते हैं। मोहम्मद तालिब राजा, एडवोकेट हाई कोर्ट, आज मेरे मेहमान हैं राइजिंग पाकिस्तान के सेट्स पे। राज साहब ये बताएं कि पाकिस्तानी वकील या पाकिस्तानी लॉयर्स जिन्होंने तकरीबन 6-8 साल 10 साल की प्रैक्टिस कर ली है, एक्सपीरियंस हो गया है 2-3 साल, इंटरनेशनल मार्केट में क्या उसके लिए कोई अपॉर्चुनिटीज़ हैं?
جی بالکل اپرچونیٹیز ان کے لیے اسپیشلی، لیکن اس میں یہ بڑا ڈپینڈ کرے، اپرچونیٹیز تو ہیں لیکن اس کے لیے لینگویج کا تھوڑا سا ایک ہے ایشو کہ فار ایگزامپل ابھی جیسے عرب اماراتس میں اسپیشلی دبئی میں اور ایسے میں جہاں پہ کہ ٹوٹلی ایک بزنس ہب بن چکے ہیں اور وہاں پہ تو کانٹریکٹس اور کارپوریٹ ٹیکسیز ایچ اینڈ ایوری تھنگ سب وہ آن لائن اس پہ جا چکی ہے اور سارا وہ ہے. وہاں پہ بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں لیکن وہاں پہ بھی مطلب آپ کی جو لینگویج ہے وہاں کی لوکل اس کا جاننا ضروری ہوتا ہے. اسی طریقے سے ابھی ہمارے بہت سارے وکلا بھائی ایسے ہیں جو کہ انگلینڈ میں اپنی لا فارمز بنا کے کام کر رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ تھوڑا سا بہتر آسانی یہ ہوتی ہے کہ کیونکہ انگلش انٹرنیشنل لینگویج ہے تو چلیں ہم یہاں پہ بھی وکلا تقریباً اس سے بڑے اویئر ہوتے ہیں تو وہاں ان کے لیے تھوڑا سا آسان ہو جاتا ہے. اور میرا خیال ہے LLB میں پڑھائی بھی ساری انگلش میں ہی ہو اب رہی تو ہے. انگلش میڈیم ہی سارا وہ کر رہے ہیں. اور اسی طرح اب جیسے آپ کا یہ آ رہا ہے گوادر کا سی پیک آ رہا ہے تو اب ہمارے بہت سارے وکلا ایسے بھی ہیں جو کہ باقاعدہ چائنیز سیکھ رہے ہیں، چائنیز کر رہے ہیں کیونکہ ابھی آنے والے ٹائم میں وہ ایک بہت بڑی مانگ ہوگی وہاں پہ اور اب بھی خیر وہاں پہ ضرورت ہے. تو اس طریقے سے انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ پاکستانی وکلا جو ہیں وہ الحمدللہ کام بھی کر رہے ہیں. اچھا چائنیز پھر کیسے، مطلب یعنی کہ وہ پھر کانٹریکٹس یا وہ سب انگلش میں ہوتے ہیں یا وہ پھر چائنیز میں ہوں گے، یا چائنیز لینگویج سیکھنے سے فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے جو آپ کا کلائنٹ ہے جو آپ سے آ کے رہنمائی لے رہا ہے اس کو آپ بہت آسانی سے اویئر کر سکتے ہیں. اب مطلب کہ اب ہم لوگوں میں تو یہاں پہ بہت رجحان ہے انگلش کا، ہم اس کو بہت اہم سمجھتے ہیں لیکن بہت سارے ممالک آج بھی ایسے ہیں جیسے چائنیز ہو گیا، فرانس، جرمنی، جو کہ اپنی لینگویج کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں. اور وہ بلکہ مجھے ایک سال سرو کرنے کا موقع ملا سعودیہ میں بھی تو میں نے وہاں پہ یہ چیز دیکھی ہے کہ ابھی بھی وہ لوگ بے شک ملینئرز ہیں یا بہت بڑے نام ہیں لیکن ان کی انگلش وہ اتنی وہ اس میں کمفرٹیبل نہیں ہوتے یا ان کی مطلب عربک میں ہی عربک میں ہی کمفرٹیبل ہوتے ہیں. تو یہ چیز ہے کہ جو بھی اگر آگے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی جانا چاہتا ہے اس کے لیے راستے بہت اوپن ہیں. ہاں یہ ہے کہ وہ تھوڑا سا اپنا ہوم ورک کر کے ان لینگویجز میں جہاں پہ بھی وہ جا کے سیٹل ہونا چاہتا ہے، کام کرنا چاہتا ہے تو اس ملک کی اگر وہ لینگویج کوئی آج کل تو ہر اسلام آباد میں بھی نمل اور ایسی یونیورسٹیز ہیں کہ آپ جو بھی لینگویج سیکھنا چاہیے 6 month 1 year کر رہے ہیں. وہی بات ہے کہ آپ کو فوکس ہونا چاہیے کہ میں نے کرنا کیا ہے. یعنی لائر بھی بننا ہے تو لائر بننے کے بعد پھر آگے کیا کرنا ہے وہ کلیئرٹی. ویسے میرا خیال ہے میری جنریشن کے بعد ایک کلاس سے دیکھیں تو آپ کی جنریشن اس کے بعد یہ بچے ہم سے بہت زیادہ کلیئر بہت زیادہ کلیئر ہے. بیسیکلی ہمارے پاس اس وقت وہ چیزیں اویلیبل بھی نہیں تھیں جو آج ان کے پاس ہیں. اسپیشلی یہ جو آپ کا ہے سافٹ ویئر، مطلب آپ کے یہ موبائلز اور یہ سوشل میڈیا اور یہ ایک بہت ان کے لیے ہیلپ فل ہے کہ آپ جو لا دیکھنا چاہیں وہ ضروری نہیں کہ ایک وکیل ہی، عام انسان بھی وہ اپنا گوگل پہ جا کے تو اس کو سرچ کر سکتا ہے. مطلب کہ وہ پروسیڈ تو نہیں کر سکتا لیکن کم از کم اس کو بیسک انفارمیشن وہ لے سکتا ہے. تو اسی طرح لا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ان کو باقاعدہ وہ ساری یونیورسٹیز اور اب تو ایون ہارورڈ تک اب ہماری جو HEC ہے یہ اتنا اچھا پرفارم کر رہی ہے کہ مختلف یونیورسٹیز چھوٹے چھوٹے کورسز کرا رہی ہیں اور وہ فیسز کا برڈن بھی اتنا وہ نہیں ہوتا، کوئی 3 months 6 months یہ وہ. تو اس طرح یہ ان لوگوں کے پاس بہت زیادہ یعنی LLB کے علاوہ بھی آپ اپنے ریفریشر کورسز کر سکتے ہیں. راج صاحب تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. پروگرام کا وقت اب اختتام کی طرف بڑھا ہے لیکن آپ نے جو ینگسٹرز کو ٹپس دیں آئی تھنک وہ ہیلپ فل تھیں. آل دا بیسٹ آپ کا، بہت بہت شکریہ. کچھ کلیئرٹی ہوئی نا؟ ہاں آپ چاہ رہے تھے ایک بیٹا وکیل بن جائے ہے نا جی، تو یہ دیکھیں نا ذرا ششکے مشکے وکیلوں کا وارڈروب شارڈروب بھی بڑا زبردست ہوتا ہے. تو آج راج صاحب نے آپ کو ٹپس دی ہیں. دیکھیں بچے سے مشورہ کریں لیکن جو وہ چاہتا ہے یا آپ کی بیٹی جو چاہتی ہے نا کرنا وہی ہے. ٹھیک ہے آپ کی خواہش اپنی جگہ لیکن ان کو ذرا کمفرٹ زون دینا ہے ڈیسیجن میکنگ میں کیریئر کی. اپنا بہت سا خیال رکھیں، خوش رہیں، زندگی رہی، پھر ملیں گے. خدا حافظ.